साथ मरियम औरंगजेब मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं। आइए आपको बराह रास्त ले चलते हैं कि स्कोर कार्ड को इस्तेमाल करते हुए मुफ्त आटे की तकसीम को यकीनी बनाया है और यही प्लान जो है वजीर आजम का, यही विजन जो है वो पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और इस्लामाबाद के बाद बलूचिस्तान और सिंध में भी इंशाल्लाह बहुत जल्द शुरू होगा। और आपने देखा कि जो वजीर आजम हैं उनका एक ट्रैक रिकॉर्ड है कि हमेशा, चाहे सैलाब हो, चाहे रमजान पैकेज हो, पंजाब के अंदर भी चाहे वो कोई भी प्रोजेक्ट हो, वो खुद उसकी गवर्नेंस का, उसकी ट्रांसपेरेंसी का और अवाम को जो सहूलत की फरहमी है और उसकी क्वालिटी का हमेशा उन्होंने खुद उसकी इनफरादी तौर पर मॉनिटरिंग की है। और यही वो बात है जिसकी वजह से शहबाज स्पीड और जो ट्रांसपेरेंसी है और जो प्रोजेक्ट्स पंजाब में इंप्लीमेंट हुए उस पर, इसके बावजूद कि इमरान खान साहब ने उसको मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की, उसके ऊपर एक उंगली कभी नहीं उठ सकी और किसी किस्म का कोई सबूत नहीं दिया जा सका। इसके ऊपर मैं आवाम को सिर्फ ये अपडेट करती चलूं कि जो मुफ्त आटा है और जो सस्ता पेट्रोल स्कीम है प्राइम मिनिस्टर की, जिसके ऊपर सस्ते पेट्रोल के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन स्टार्ट हो गई है, लेकिन मुफ्त आटे की तकसीम शुरू हो गई है और अभी तक जो टोटल सब्सिडी का अमाउंट है जो हुकूमतें इस पर इस्तेमाल कर रही हैं, वो उसकी कुल रकम 74 अरब रुपया है जो इसकी मद में ये इस्तेमाल होगा और उसके अंदर आटे की तकसीम इंक्लूडेड है। और अभी तक जो अपडेट है उसमें 42 लाख लोगों को अब तक आटे के थैले, मुफ्त आटे के थैले तकसीम हो चुके हैं। और इसके अंदर जो प्रोविंशियल वाइज डेटा है उसके अंदर आप अगर पंजाब देखें तो अभी तक 41 लाख से जायद डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट हो गई है। खैबर पख्तूनख्वा में ये डिस्ट्रीब्यूशन एक दिन हुआ है, स्टार्ट हुई है और सिर्फ एक दिन के अंदर 72,000 से जायद जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन हुई है एक ही दिन के अंदर। और खैबर पख्तूनख्वा में भी इस तकसीम का जो प्रोसेस है वो जारी है। इस्लामाबाद में 20,000 से जायद लोगों को एक दिन में इसकी तकसीम शुरू हो चुकी है। और आज आपने देखा कि वजीर आजम साहब ने खुद कसूर और लाहौर, क्योंकि ये वो तारीखी फैसला है, ये वो तारीखी सहूलत है, इससे बड़ा फैसला मुल्क की तारीख में इन माशी सूरत हाल के होते हुए नहीं हुआ। और इसको यकीनी बनाने के लिए कि पाकिस्तान की आवाम को जो फरहमी है वो उस पर शिकायत आ रही थी, क्योंकि इससे पहले कभी ये डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हुई, इस स्केल की कभी भी ये तकसीम नहीं हुई। तो जाहिर है एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल के ऊपर और तकसीम के लेवल के ऊपर ये इसकी प्रॉब्लम आ रही थी। लेकिन वजीर आजम ने आज खुद खसूसी तौर पर अचानक दौरा किया पाकिस्तान के अंदर कसूर और लाहौर में, और वो बाकी इलाकों में भी जाएंगे। और ये बगैर बताए दौरा हुआ, एडमिनिस्ट्रेशन उनके साथ थी। उन्होंने इसकी फरहमी की सहूलत और इसकी क्वालिटी की सहूलत के जो आटा है उसके जो थैले, उसमें आटे की जो क्वालिटी है उसका जो मेयार है वो SOP के मुताबिक है। और इसी तरह जो फरहमी की सहूलत है वो भी एडमिनिस्ट्रेशन की मॉनिटरिंग के लिए वो खुद तशरीफ लेकर गए। और जहां वेटिंग एरियाज में बच्चे थे, खवातीन थी, पीपल विद डिसेबिलिटीज थे, बुजुर्ग लोग थे, और उनको भी उनके वेटिंग एरियाज को चेक किया, उनसे खुद डायरेक्टली बात की और उनसे पूछा कि इसके अंदर कोई किसी किस्म की दिक्कत है। और जहां जहां दिक्कत नजर आई, मसाइल भी नजर आए, उनको लोकल एडमिनिस्ट्रेशन को ये ताकीद की गई है कि वो इसके ऊपर अपनी मॉनिटरिंग को जारी और सारी रखें और डेली अपडेट जो है वो प्राइम मिनिस्टर खुद इसके ऊपर लेते हैं। और ये मैं जरूर बताती चलूं कि ये अनप्रेसिडेंटेड है, ये मुल्क की तारीख में ऐसा फैसला और ऐसी पॉलिसी और ऐसी सहूलत कभी भी पाकिस्तान की उस आवाम को जो अफोर्ड नहीं कर सकते, रमज़ान के अंदर ये पैकेज देना मुल्क की तारीख में पहली दफ़ा हुआ है। और इसमें प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ देने की ताकीद की है, पॉलिसी बनाई है और अयादा किया है, चाहे वो बिजली के मंसूबे हों, चाहे वो मेट्रो बसेस हों, मास ट्रांजिट हो, चाहे वो यूथ प्रोग्राम हो, चाहे वो सेहत कार्ड हो जो नवाज शरीफ साहब ने पाकिस्तान के नौजवान के रोजगार के लिए दिया था, हमेशा उसकी ऊपर फोकस किया है। और दूसरी तरफ ये भी बताती चलूं कि मुल्क के अंदर 4 साल जिस वक्त महंगाई
کی سطح جو تھی وہ 2.4% پہ تھی جب مسلم لیگ نون کی حکومت گئی، جو کھانے پینے کی اشیاء تھی، اور 2.4% کی جو شرح تھی وہ 4 سال میں 20 سے 25% پہنچ گئی، اور آٹے کی قیمت 5 سال محمد نواز شریف نے 35 روپے کلو سے بڑھنے نہیں دی، چینی کی قیمت 52 روپے کلو سے بڑھنے نہیں دی، اور جو کھانے پینے کی اشیاء، گھی، مسالہ جات، سبزیاں، ان کی شرح 2.4% کے اوپر تھی جب مسلم لیگ نون کی حکومت گئی۔ جب خزانہ بھرا ہوا تھا تو اس وقت خزانے کو لوٹا گیا اور پاکستان کی عوام کو تکلیف دی گئی، اور اس وقت آٹا چینی چور جو تھے وہ دونوں ہاتھوں سے سبسڈیز دے کے، سبسڈی میں بھی چوری، قلت بنائی گئی، امپورٹ کی گئی، پھر ایکسپورٹ کی گئی، یہ تمام سلسلہ جاری رہا اور ملک کی عوام کو مشکلات میں اور مہنگائی میں جھونکا گیا۔ اسی طرح جب اس وقت وہ لوگ جو خزانے کو لوٹ کر گئے ہیں، جو اس وجہ سے عدالتوں میں پیش نہیں ہوتے اور خزانہ خالی کر کے گئے ہیں، آئی ایم ایف کا وہ پروگرام دے کر گئے ہیں جس میں ملک کی مہنگائی میں اضافہ ہوا، عمران خان صاحب کا آئی ایم ایف کا پروگرام، ان تمام معاشی صورتحال ہوتے ہوئے، ان تمام آئی ایم ایف کے پروگرام کی اس وقت ری نیگوشیشن کے درمیان اتنی مشکل حالات میں یہ فیصلہ وزیر اعظم نے، کیونکہ انہوں نے ارادہ کیا تھا کہ ان تمام مہنگائی کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ جو تقسیم ہے اس کو یقینی بنایا جائے اور مفت آٹے کی تقسیم کو تمام صوبوں کے اندر یقینی بنایا جائے، اور رمضان کے اندر یہ سہولت جو ہے وہ انپریسیڈنٹڈ ہے، اس کو یقینی بنانا۔ اور شہباز شریف صاحب نے آج یہ ایڈمنسٹریشن کو، آپ نے دیکھا بھی کہ کس طرح آٹے کی تقسیم انہوں نے خود مانیٹر کی، اور روزانہ کی بنیاد پر پی آئی ٹی بی کے اندر ایک ڈیش بورڈ کی اس وقت قیام ہوا ہے جس کے اندر روزانہ جتنی تقسیم ہوتی ہے، جہاں جہاں اپ ڈیٹس آتی ہیں، جو بی آئی ایس پی کا سکور کارڈ ہے اس کے مطابق پرائم منسٹر اس ڈیش بورڈ کو خود مانیٹر کرتے ہیں، اور انشاءاللہ بہت جلد بلوچستان میں اور سندھ میں بھی آٹے کی تقسیم شروع ہو جائے گی۔ اور جو ہم نے ایکسپیرینس کیا ہے پنجاب میں، جو ایکسپیرینس کیا ہے خیبر پختونخوا، آئی سی ٹی اور جی بی میں ابھی شروع ہونے والی ہے، وہاں سارا میکنزم سیٹ ہو گیا ہے، اور اسی طرح خود انہوں نے فیلڈ میں جا کر، جب یہ لوگ مذاق اڑاتے تھے، وہ شخص جو آج ملک میں سول وار، انارکی، تقسیم چاہتا ہے، وہ شخص اس وقت مذاق اڑاتا تھا، جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جب چیف منسٹر پنجاب تھے، اور جب وہ وزیر اعظم بنے تو سیلاب کی صورتحال پر جس طرح انہوں نے قابو پایا، جس میں ہارویسٹنگ میں بھی مشکلات آئیں اور سیزنل ہارویسٹنگ میں بھی مشکلات آئیں، سیلاب میں انہوں نے خود جا کر تمام جو ریلیف ایکٹیویٹیز تھیں ان کا اور ریہیبلیٹیشن ایکٹیویٹیز تھیں ان کا خود جائزہ لیا۔ اسی طرح یہ جو پیکیجز ہیں، اب سستا پیٹرول انشاءاللہ جو شروع ہوگا، اس کا میکنزم اور اس کا پورا طریقہ کار وضع فائنل کر لیا گیا ہے، تو انشاءاللہ پاکستان کی عوام کو جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا پورا انتظام ہے، پوری سہولت ہے، وہ پاکستان اس میں تقسیم میں شروع ہو چکی ہے، اور پیٹرول کی جو اسکیم ہے وہ جلد سٹارٹ ہو جائے گی۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب میڈیا سے گفتگو کر رہی تھیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر مستحقین افراد میں آٹا تقسیم کیا جا رہا ہے، معاشی مسائل کے باوجود عوام کی خدمت کے لیے کوشاں ہیں۔ بلوچستان اور سندھ میں بھی جلد مفت آٹے کی تقسیم کی جائے گی، 74 ارب روپے کی سبسڈی بھی دی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا وزیر اعظم نے قصور اور لاہور میں خود دورہ کیا اور آٹے کی فراہمی اور کوالٹی کو چیک کیا۔ یہ دورہ انہوں نے ایڈمنسٹریشن کے ساتھ کیا۔